अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ा दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के डी चौक एहतजाज से ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में एक बार फिर से हाजिर है। इस वक्त वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद मैदान जंग का मंजर पेश कर रहा है, जहां 600 कंटेनर्स लगाए गए हैं। हर कंटेनर की लागत 3500 रुपए यानी 3500 रुपए यौमिया के हिसाब से रेंटल पे होना है और कुल मिला के 21 लाख रुपए यौमिया बनते हैं। कारोबारी बरादरी जो जुड़वा शहरों से मुत्तसिल है, वाबस्ता है, वो एक दिन में 10 अरब रुपए का नुकसान कर चुकी है। पुलिस की भारी नफरी तैनात है, रेंजर्स तैनात है, फौज तैनात है। अगर टीए की बात की जाए तो करोड़ों रुपए का टीए खर्च किया जा रहा है। इंटरनेट वाईफाई सर्विसेज बुरी तरीके से मुअत्तल हैं। जो तालीमी सरगर्मियां हैं वो भी मुअत्तल हैं, तजारती सरगर्मियां भी मुअत्तल हैं, कारोबारी सरगर्मियां मुअत्तल हैं और रावलपिंडी और इस्लामाबाद के जो रिहायशी हैं वो इस वक्त शदीद अजियत से दो चार हैं। उसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पंजाब भर में एहतजाज की कॉल दे रखी है। हमाद अजहर साहब ने गुज़श्ता रात अपने एक्स हैंडल से एक ट्वीट की, रात गए ये ट्वीट आई और उसके अंदर पंजाब के तमाम तर अजला के अंदर तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में एहतजाज की कॉल दे दी गई है। और इसी एहतजाज के पेश नज़र लाहौर जो ठोकर न्याज बेग से मोटरवे है उसके दाखिली और खारजी रास्तों को बंद किया गया है। लाहौर सियालकोट मोटरवे इंटरचेंज को भी बंद कर दिया गया है। बाबू साबो इंटरचेंज को भी बंद कर दिया गया है। यानी लाहौर से आप बाहर जा सकते हैं, ना लाहौर में दाखिल हो सकते हैं। इस वक्त सूरत हाल इंतहाई कशीदा बताई जा रही है। अली अमीन गंडापुर और उनका काफिला जो पेशावर से चला है, उसने रात भर ब्रह्मा बेहतर इंटरचेंज के ऊपर गुजारी है और वहां पर से लोगों की जो वीडियोस हैं, विजुअल्स हैं, वो भी देखे गए हैं। ऑल्दो वहां इंटरनेट सर्विसेज बुरे तरीके से मुतासर हैं, लोगों को आराम करते हुए अली अमीन गंडापुर को अपने काफिले के लोगों का मुराल बुलंद करते हुए फिर अलग सुबह नाश्ता करते हुए देखा जा सकता है। रात भर खास तौर पर जो बुरहान इंटरचेंज है वहां पर भी आंसू गैस की शेलिंग जारी रही, पथराव जारी रहा। अटक पुल पर मौजूद जो पुलिस है उनकी जानिब से खूब आंसू गैस की शेलिंग हुई है, डंडे भी बरसाए गए हैं, शेल्स भी बरसाए गए हैं, रबर बुलेट्स भी बताई जा रही हैं। और कुछ कारकुनान तो ऐसे हैं कि जिनके जख्मों की जो विजुअल्स हैं वो भी देखे गए हैं कि कितने बुरे तरीके से वो जख्मी हैं। साथ ही जो अहम खबर है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से रात भर राब्ते की कोशिश की जाती रही। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नवीद कमर साहब की वसातत से भी ये पैगाम पहुंचाया गया कि आप अपने इस एहतजाज को मौखर कर दें। हम जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स का बिल है उसको एससीओ कॉन्फ्रेंस के बाद 16 तारीख के बाद ले आएंगे। आप अपने इस एहतजाज को मौखर कर दें, लेकिन उनकी ये इस्तदा भी मुस्तरद कर दी गई है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी का जो हंगामी इजलास गुज़श्ता रात हुआ, उस इजलास का एलामिया भी जारी कर दिया गया है। मैं वो एलामिया आपके सामने पढ़कर रख देता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सियासी कमेटी है उसका अहम तरीन एलामिया जो सामने आया उसके मुताबिक कायद और बानी चेयरमैन इमरान खान की कॉल पर डी चौक एहतजाज की अब तक की सूरत हाल पर और पुरअमन शहरियों के खिलाफ रियासती बर्बरियत का मुफस्सल जायजा लिया गया। ये कहा गया कि मैंडेट चोरों और उनके सरपरस्तों के मकरू अजाइम और उनकी इंतजामी और सियासी जांबाजियों का भी बगौर जायजा लिया गया। गवर्नर राज के जरिए पख्तूनख्वा के अवाम के मैंडेट पर दस्त दराजी के ख्वाब देखने वाले अहमकों की जन्नत में रहते हैं और नताइज की संगीनी से बेखबर हैं। अफवाज पाकिस्तान को अवाम के मद्दे मुकाबिल ला खड़ा करके अपनी खाल बचाने वालों के शैतानी अजाइम पर कौम की नज़र है। फैसला साज हमाकतों पर इसरार की बजाय माकूलियत का रास्ता अपनाए सियासी कमेटी तहरीक इंसाफ। साथ ही दारुल हुकूमत को महफूज पनागाहों में डुबके मैंडेट चोर साजिशों की बजाय अवाम को उनके चोरी शुदा मैंडेट और हुकूक की वापसी की तैयारी करें। इजलास में पुरअमन कारकुनान निहत्ते शहरियों और सहाफ़ियों के खिलाफ पुलिस और रियासती मशीनरी के सफाकाना हमलों, आंसू गैस और गिरफ्तारी की शदीद तरीन अल्फाज में मजम्मत की गई। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत में डी चौक एहतजाज पर अब तक की पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार किया गया।
یہ خراج تحسین پیش کیا گیا احتجاج کی نہایت جرأتمندانہ اور بے باک قیادت پر وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور صاحب کو بڑی تعداد میں نکلنے اور وزیر اعلیٰ کی قیادت میں ڈی چوک کی جانب بڑھنے والے قافلے کا حصہ بننے پر خیبر پختونخوا کی عوام کو بھی زبردست خراج تحسین. پرامن انداز میں نہایت ثابت قدمی سے ان گنت رکاوٹیں عبور کر کے ڈی چوک پہنچنے والے اسلام آباد اور گرد و نواح کی عوام بھی زبردست خراج تحسین کے مستحق ہیں. پنجاب اور اسلام آباد کے داخلی مقامات اور ڈی چوک سمیت مختلف مقامات پر بدترین ریاستی وحشت کی پوری جرت کے ساتھ مزاحمت پر عوام اور کارکنان کو خراج تحسین. عمران خان کی کال پر پورا ملک بیدار اور لاکھوں لوگوں پر مشتمل عوامی سمندر نہایت پرامن انداز میں ڈی چوک میں اپنی منزل کی جانب بڑھ رہا ہے. تمام تر حکومتی رکاوٹوں اور شرنگیزیوں کے باوجود ہمارے قافلے مکمل طور پر غیر مسلح اور پرامن ہیں. مینڈیٹ چوروں اور ان کے دستور بیزار سرپرستوں کو متنبع کرتے ہیں کہ کسی قسم کی شرارت یا حماقت سے باز رہیں. حقیقی آزادی کی منزل قریب ہے. عمران خان قوم کی حقیقی آزادی کے محافظ اور اس بے مثال تحریک کے قائد ہیں. اڈیالہ کی سلاخوں کے پیچھے سے کپتان کی کال پر وفا شعار کارکنان اور اسلام آباد کی عوام ڈی چوک میں پہنچ چکے ہیں. اسلام آباد، راولپنڈی اور شمالی پنجاب کے اضلاع سے عوام ڈی چوک میں موجود ہے اور بے باک پاکستانیوں کے ساتھ شامل احتجاج ہونے کے لیے نکلے، یہ کہا گیا ہے. اور ساتھ ہی کہا گیا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین طے شدہ پروگرام کے تحت اپنے قافلے کے ہمراہ ضرور ڈی چوک پہنچیں گے. غلامی کے اندھیروں کا سینہ چاک کر کے طلوع ہونے والی صبح آزادی کے آثار پر گزرتے لمحے کے ساتھ یہ آثار واضح تر ہوتے جا رہے ہیں. اب اطلاعات یہی ہیں، کیلکولیشنز بھی یہ تھیں حکومت کی کہ یہ قافلہ رات کو واپس مڑ جائے گا، اور اس کا اظہار بھی حکومتی رہنماؤں کی جانب سے کیا گیا کہ ان کی کیلکولیشن تو یہی تھی کہ اب تک یہ واپس جا چکے ہوتے، لیکن بڑی ثابت قدمی کے ساتھ انہوں نے رات گزاری ہے. شیلنگ کا سامنا بھی کیا ہے، آنسو گیس کے شیل بھی برداشت کیے ہیں، بدترین تشدد بھی برداشت کیا، لیکن واپس مڑ کے جا نہیں رہے. اور اطلاعات یہی ہیں کہ اب صبح کیونکہ ہو گئی ہے اور علی امین گنڈا پور کی قیادت میں یہ قافلہ پھر پیش قدمی شروع کرے گا اور پیش قدمی ڈی چوک کی جانب ہوگی، بڑھنا ڈی چوک کی طرف ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس دوران کوئی ناخوشگوار واقعہ تو پیش نہیں آتا. ڈیپٹی کمشنر کی جانب سے نوٹیفیکیشن ایشو کیا گیا ہے جس میں فوج کو فائر کھولنے کا اختیار دے دیا گیا ہے. آرٹیکل 245 کے تحت جب فوج آئی ہے تو اس آرٹیکل 245 کے انڈر فوج کو فائر کھولنے کا اختیار دیا گیا ہے. اور ساتھ ہی ڈپٹی کمشنر کے جاری شدہ نوٹیفیکیشن کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ جو انتباہی فائرنگ ہے، جو ہوائی فائرنگ ہے، الرٹ رہنے کے لیے فوج وہ بھی کر سکتی ہے. لیکن میں آپ کو تاریخی پس منظر کے اندر بتا دوں کہ فوج کبھی بھی ایسا نہیں کرے گی. رینجرز بھی کبھی بھی ایسا نہیں کرتی کہ اپنے ہی لوگوں کے اوپر فائر کھولنا شروع کر دے. پولیس کے کندھے پہ رکھ کے ضرور اس طرح کے معاملات ہوئے ہیں پس منظر کے اندر ماضی میں، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ فوج جب عوام کے سامنے ہو تو اسٹریٹ فائرنگ شروع کر دے یا سینہ جو ہے وہ عوام کا چھلنی کر دیا جائے. ایسا مجھے ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اور آئی ہوپ کہ ایسا ہوگا بھی نہیں، ایسا نہیں ہوگا. ہمیں دعا کرنی چاہیے اللہ رب العزت سے کہ جو ہو رہا ہے ملک کے اندر، اللہ تعالیٰ اس ملک پہ اپنی کو خاص مہربانی کر دے. اللہ کرے کہ یہ جو منظر دیکھنے کو مل رہے ہیں اس وقت، اور لوگ انتہائی پریشانی کی کیفیت میں ہیں، انسرٹنٹی بہت زیادہ ہے، غیر یقینیت کے بادل چھٹنے کا نام نہیں لے رہے ہیں، کاروباری پریشان ہے، عام آدمی مشکل میں ہے، ڈیفیکلٹی ہے. اللہ تعالیٰ اس کو جلد از جلد جو ہے وہ اس آسیب کے سائے کو پاکستان سے اٹھا لے. اور رات بھر جو کوشش ہوئی اس پہ عمران خان صاحب ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ رہی ہے. اللہ کرے دونوں طرف سینس پریویل کرے اور معاملہ صلح جوئی کے ساتھ حل ہو جائے. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی. اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.